बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुराबित टीवी के प्रोग्राम तारुफ सिलसिला चिश्त में हम साबरिया सिलसिला और इसके मशाइख का ज़िक्र कर रहे हैं। गुज़श्ता नशिस्त में मैं आपके सामने अर्ज़ कर चुका हूँ कि क्यों मुश्किल है साबरिया सिलसिला के इब्तदाई हालात के मुतालिक बयान करना, क्योंकि मुआसिर तज़किरों में ना ही तो बानी सिलसिला हज़रत अली अहमद अलाउद्दीन साबिर कलियरी के कुछ तफसीली हालात मिलते हैं, बल्कि आपके खुलफा के भी इतने तफसीली हालात नहीं मिलते। 17वीं और 18वीं सदी में लिखी जाने वाली कुतुब जिसके अंदर तफसील से हाल दर्ज है, उनका कोई माख़ज़ नहीं है। वो या तो सुनी सुनाई महज़ रिवायात हैं या फिर कश्फ के ऊपर बुनियाद रखता हुआ मटीरियल है। तो बहरहाल हमारी कोशिश रहती है कि आपके सामने सिर्फ़ वो हालात पेश करें जिसका रेफरेंस भी आपको दिया जा सके। तो आज हम एक ऐसी शख्सियत के मुतालिक बयान करेंगे जो कि साबरिया सिलसिले का एक बहुत बड़ा नाम है, आपको बहुत ही मकबूलियत हासिल हुई। मेरी मुराद शेख मोहम्मद के मकबूल व मंजूर खलीफा शेख अब्दुल क़ुद्दूस हैं। शेख अब्दुल क़ुद्दूस अरसा दराज तक रुदौली के अंदर मुकीम रहते हैं और फिर 1490-91 के अंदर जब यहाँ के हालात ख़राब होते हैं तो आप शाहाबाद तशरीफ़ ले जाते हैं, जहाँ पर 38 बरस तक शेख अब्दुल क़ुद्दूस की खानका रुश्द व हिदायत का मरकज़ रहती है। आखिर उम्र में आप गंगोह तशरीफ़ ले जाते हैं और वहीं पर विसाल पाते हैं। इसी निस्बत से शेख अब्दुल क़ुद्दूस को शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोही कहा जाता है। ये अजब दौर है हिंदुस्तान में कि जब सल्तनत दिल्ली कमज़ोर पड़ चुकी है, मुख्तलिफ़ सूबों में मकामी ताकतें सर उभार रही हैं, इक़्तिदार की एक रस्सा कशी है जो हर तरफ देखने को आती है। अजमेर, नागौर और दीगर इलाके जो हैं वहाँ से मुसलमान हिजरत कर रहे हैं। ये वो वक्त है जिसको आर विलियम्स ने अपनी किताब एन इन्वेडर ऑफ इंडियन एम्पायर इन 16th सेंचुरी में लिखा कि इस इलाके के अंदर वाहिद मुनज़्ज़म क़ुव्वत राजपूत हैं जो कि आहिस्ता आहिस्ता अपनी मुख्तलिफ़ हुकूमतें कायम करते चले जा रहे हैं। तो शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोही ने अपने बुज़ुर्गान चिश्त की रिवायत को कायम रखते हुए इब्तदाए हाल में तो सियासत से भी किनारा कशी इख्तियार की और सलातीन से भी कोई आपने रब्त नहीं रखा। लेकिन ये सिर्फ़ उसी सूरत में मुमकिन है कि जब मुआशरा एक तवाज़ुन का शिकार हो, जब मुआशरा बिगड़ता है और इंतशार का शिकार हो जाता है तो सलातीन से भी रब्त रखना और सियासत के साथ भी रब्त रखना ये शायद ज़रूरी भी हो जाता है। शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोही अलैहि रहमत ने एक तफसीली ख़त सिकंदर लोधी को भी लिखा जिसके अंदर खल्क़ के साथ नरम रवैया रखने और उलमा के साथ बेहतर सलूक करने की तलकीन की है। आपके मकतूब मुख्तलिफ़ हाकिमीन के हमें मिल जाते हैं, उनके दरमियान आपने जो ख़त व किताबत की है। और जब बाबर का तसल्लुत हो जाता है और मुग़ल शहनशाहियत कायम हो जाती है तो आपने एक तफसीली ख़त मिर्ज़ा ज़हीरुद्दीन बाबर को भी लिखा है। लताइफ़ क़ुद्दूसी के अंदर उसका ज़िक्र है। सर सैयद अहमद ख़ान ने भी अपनी किताब के अंदर हज़रत शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोही अलैहि रहमत के इन खतूत का ज़िक्र किया है। आप इल्म फ़ज़ल का एक मीनार थे शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोही। उनकी तसानीफ़ से उनके मुताले की वसअत नज़री और इल्म फ़ज़ल का अंदाज़ा हो सकता है। शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोही अलैहि रहमत ने हज़रत मुहय्यिद्दीन इब्न अरबी की किताब फ़सूसुल हिक्म का हाशिया भी तैयार किया। आप कसीर तसानीफ़ के मालिक थे। आपकी मशहूर कुतुब में रिसाला कुद्सिया, ग़रीबुल फ़वाइद, रुश्दनामा, मज़हरुल अजाइब और मकतूबात क़ुद्दूसियाँ हैं। शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोही ने अपनी तसानीफ़ के अंदर वहदतुल वजूद को ख़ास मौजू बनाया है। शेख अब्दुल क़ुद्दूस गंगोही की किताब रुश्दनामा पढ़ने से आपको ये भी अंदाज़ा हो जाता है कि शेख अब्दुल क़ुद्दूस को हिंदवी ज़बान के ऊपर भी अबूर हासिल था, क्योंकि उस किताब के अंदर जगह जगह हिंदवी दौड़े जो है वो भी
لکھے ہوئے ہیں۔ اتباع شرع و سنت کا آپ بڑا خیال رکھتے تھے، آپ کے مکتوبات میں بھی جگہ جگہ اس جذبے کا اظہار ہوتا ہے۔ انہوں نے اپنے زمانے کے بہت سارے امراء کو خاص طور پر اتباع شریعت کی تلقین کی ہے، اور ان کے مکتوبات شیخ کے وہ تاریخ ہندوستان کو سمجھنے اور اس زمانے کے حالات جو سیاسی، معاشی اور معاشرتی تھے اس کا بھی ایک تفصیل سے نقشہ کھینچتے ہیں۔ تو جہاں تک صابریہ سلسلہ اور اس کو پھیلانا اور اس کے نظام کو وضع کرنا ہے، یہ بلا شبہ حضرت شیخ عبدالقدوس گنگوہی علیہ رحمت کا کام ہے، اور ان کے مریدوں نے خاص طور پر اصلاح و تربیت کے اس نظام کو چپا چپا میں پھیلا دیا۔ شیخ عبدالقدوس گنگوہی علیہ رحمت کے جو مکتوب ان کے مریدوں کے نام لکھے گئے ہیں، اس کے اندر بھی روحانی تعلیم کی اہمیت کو بڑا ہی واضح اور اجاگر کیا گیا ہے۔ شیخ عبدالقدوس گنگوہی علیہ رحمت کے 7 بیٹے تھے، اور آپ اپنے لڑکوں کی تربیت کے بارے میں بہت زور دیا کرتے تھے، بہت شوق تھا آپ کو ان کی تربیت کا۔ 7 آپ کے فرزند تھے شیخ عبدالقدوس گنگوہی علیہ رحمت کے، اور اپنے ایک خط کے اندر آپ اپنے ایک فرزند کو لکھتے ہیں کہ اے بیٹے، فرصت کو غنیمت جانو، دن رات تحصیل علم کے اندر پوری جد و جہد کرتے رہو۔ اور پھر اس کے بعد آگے اسی خط کے اندر مزید علم کی شرح یوں بیان کرتے ہیں، اور سمجھ لو، اچھی طرح سمجھو کہ علم سے مقصود عمل ہے کہ قیامت کے دن عمل ہی کے متعلق پوچھا جائے گا، نہ کہ علم کی کثرت کی بابت پوچھا جائے گا۔ مقصود نیت کی سچائی اور حق تعالیٰ کی محبت ہے۔ ان کے بڑے بیٹے شیخ حمید الدین علیہ رحمت ہیں کہ جو ایک جذب و مستی کی کیفیت کے اندر رہا کرتے تھے۔ آپ کے دوسرے بیٹے شیخ رکن الدین کے متعلق شیخ عبدالحق محدث دہلوی لکھتے ہیں کہ نہایت متبرک بزرگ تھے، فقر و محبت کی راہ میں اپنے والد کے نقش قدم پر چلے۔ حضرت مجدد الف ثانی کے والد، جن کا نام شیخ عبدالاحد ہے، آپ بھی شیخ رکن الدین ہی کے مرید تھے، یعنی شیخ عبدالقدوس گنگوہی علیہ رحمت جو کہ وحدت الوجود کے اوپر کام کرتے رہ گئے۔ آپ کی تمام تحریروں میں وحدت الوجود کے اوپر زور دیا جاتا ہے۔ ان کے بیٹے کے مرید تھے شیخ مجدد الف ثانی کے والد، جن کا نام شیخ عبدالاحد ہے۔ شیخ عبدالقدوس کے ایک بیٹے شیخ احمد بھی تھے، جنہوں نے کلام پاک حفظ کیا تھا اور چند رسائل بھی تصنیف کیے۔ اکبر کے جو صدر صدور رہے شیخ عبدالنبی، وہ بھی شیخ احمد کے بیٹے تھے۔ شیخ عبدالنبی بہت زیادہ متشدد خیالات کے مالک تھے، صدر صدور تھے اکبر کے زمانے میں، اور آپ کے یہی متشدد خیالات ہی تھے کہ بعد میں آپ پابند سلاسل بھی ہوئے، اور انتہائی افسوسناک حالات میں ان کو علیحدہ ہونا پڑا۔ اکبر نے ان کو قید خانے میں ڈال دیا تھا، اور اسی قید خانے کے اندر شیخ عبدالنبی کا وصال ہوا۔ شیخ عبدالقدوس گنگوہی کے اور بھی صاحبزادے تھے، جن کا نام تو تذکروں میں ملتا ہے لیکن کچھ زیادہ تفصیلی حالات نہیں ملتے۔ ان کا نام شیخ علی تھا۔ شیخ گنگوہی کے خلفاء کثیر تعداد میں تھے۔ چند بزرگوں نے جنہوں نے سلسلے کی تبلیغ و ترویج میں گراں قدر خدمات انجام کی اور سلسلہ کے اثر و نفوذ کو وسیع دائرہ میں پہنچایا، ان میں سے چند بزرگوں کے نام میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ شیخ جلال الدین تھانیسری 1581 عیسوی میں آپ کا وصال ہوا۔ شیخ عبدالغفور اعظم پوری 1577 میں آپ کا وصال ہے، اور آپ
نے اپنی ساری زندگیاں، بالخصوص شیخ تھانیسری نے تو آخری زمانے میں آپ کے متعلق کہا جاتا ہے کہ آپ تودہ نور بن چکے تھے. تو آج کی اس نشست میں ہم نے آپ کو شیخ عبدالقدوس گنگوہی علیہ رحمت، آپ کی خانقاہ، اس وقت کے سیاسی اور سماجی حالات، حضرت کی طبیعت اور آپ کے خلفاء نے جس طرح سے صابریہ سلسلے کو ترویج دی شمال ہندوستان میں، اس کا ذکر کیا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ سائیں آپ کو خیر سے نوازے اور خیر بانٹنے کی توفیق سے نوازے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.